अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं आफ्ताब शाह आज एक नई रेसिपी के साथ। और जनाब बड़े मज़े की रेसिपी बन देख के आप समझ तो गए होंगे, चलें फिर भी आपको बता देता हूँ कि आज हम बनाने जा रहे हैं जिंगर बर्गर। उसके लिए जो चिकन इस्तेमाल करना है वो थाई पीस, लेग पीस का जो ऊपर वाला हिस्सा है थाई पीस, उसमें से हड्डी निकाल लेनी है। और उसको फिर हड्डी निकालने के बाद आपने 3 बनाने या 4 बनाने हैं, वो थोड़े से सिरके वाले पानी में 15 से 20 मिनट के लिए भिगो के रख देना है। और उसके बाद जो उसको मसाले लगेंगे उसमें नमक आपकी अपनी मर्ज़ी का, लेकिन मैं यहाँ पे हाफ़ टी स्पून नमक इस्तेमाल कर रहा हूँ। उसके बाद हाफ़ टी स्पून कुटा हुआ धनिया है, हाफ़ टी स्पून चाट मसाला है, हाफ़ टी स्पून काली मिर्च है और हाफ़ टी स्पून सुर्ख मिर्च है। तो 15 से 20 मिनट पानी में रख के उसके बाद जिस पर पानी से निकालते हैं तो फिर आपसे मिलते हैं जी। तो 20 मिनट के बाद चिकन निकाल लिया सिरके वाले पानी से और थोड़ी देर के लिए उसको नुचड़ने के लिए रख दिया। अब चिकन हमारा नुचड़ चुका है, तो मैं अब इसमें करूँगा मैरिनेशन, जो मसाले मैंने आपको बताए थे उनके साथ। मैरिनेशन के लिए अच्छी तरह मसाले जो हैं वो, मैं यहाँ पे 3 जिंगर बर्गर बना रहा हूँ तो मैंने 3 पीस रखे हैं। तो जो मसाले मैंने आपको बताए हैं वो इन 3 पीसेस के हिसाब से हैं। अगर आपने ज़्यादा करने हैं तो उस हिसाब से फिर मसाले की आपने उनकी मिकदार बढ़ा लेनी है। तो मैरिनेशन जनाब अच्छे तरीके से हो चुकी है, मसाला तीनों पीसों में अच्छी तरह लग चुका है। अब इसको हम रखेंगे जी 15 से 20 मिनट के लिए फ्रीज़र में, ठीक है। नीचे फ्रिज वाले हिस्से में नहीं रखना बल्कि फ्रीज़र में रखना है। तो चलिए 15 से 20 मिनट के बाद इसको निकालेंगे जब फ्रीज़र से, तो इस चिकन के साथ हमने फिर इसका क्या असर करना है ये उस वक्त देखते हैं जी। तो अब हमने अपने चिकन की करनी है कोटिंग मैदे के साथ। साथ ये आप देख सकते हैं कि बर्फ़ वाला ठंडा जट पानी रखा हुआ है। तो मैदे में मैं ये थोड़ा सा नमक और कुटी लाल मिर्च डालने लगा हूँ, ताकि जो हमारी ऊपर वाली परत होगी वो भी फीकी ना हो। और पहला चिकन का पीस लिया और इसको अच्छी तरह मैदे से कर ली कोटिंग। अब ये थोड़ी सी ट्रिक है जो आपको समझने की ज़रूरत है। इस चीज़ को आप पिक कर लें, बहुत आसान है, उतना बड़ा मसला नहीं है। पिक कर लें तो आप जिंगर बर्गर बड़े मज़े से और बड़े आराम से घर में बना सकते हैं। और यही जिंगर बर्गर जो हम बाज़ार से 200 का और 250 का लेके खाते हैं, तो आप हैरान होंगे जब आप घर में तैयार करेंगे और आपको पता चलेगा कि कितना सस्ता पड़ता है। अब इसको हम डिप करेंगे जी ये बर्फ़ वाले ठंडे यख पानी में। पानी लेंगे निचोड़ और फिर से डालेंगे मैदे में। अब यहाँ पे इसको अच्छी तरह मसलना है मैदे में, बार बार पलटना है, बार बार मसलना है। क्योंकि यहाँ पे हमारे बनेंगे इसके ऊपर क्रम्स जो है, तो वो हम जितना अच्छा इसको मसलेंगे मैदे के अंदर, क्रम्स जो हमारे वो इतने अच्छे बनेंगे। कोई इतना मुश्किल काम नहीं है, कोई इतनी बड़ी ट्रिक नहीं है। सिर्फ ये 3 से 4 मिनट आपने अच्छी तरह इसको मैदे में गूंदना है, समझ लें। और ये देखें कितने ज़बरदस्त क्रम्स बनने शुरू हो गए। इतनी ज़्यादा देर भी नहीं लगी, कोई इतनी ज़्यादा मेहनत भी नहीं है। घर में आप चीज़ बनाते हैं तो आपको तसल्ली रहती है कि आप अपने हाथों से अपने वो जो मसाले हैं वो साफ़ सुथरे, उनमें कोई मिलावट नहीं है। उसके बाद सबसे मेन चीज़ जो है वो ये है कि जो आप ऑयल इस्तेमाल करते हैं इसकी फ्राइंग के लिए, तो वो आपको पता होता है कि मैं घर में ये ऑयल इस्तेमाल कर रहा हूँ, तो उसमें कोई डर नहीं है ख़राबी का। तो ये देखें जनाब, क्रम्स देख रहे हैं आप। अब ये जिस फ्राई हो गए तो ये क्रम्स जो है वो और मज़े के हो जाएंगे।
تو میں یہ تینوں پیس کر کے پھر اس کے بعد آپ سے ملتا ہوں. جی تو دوسری طرف میں نے آئل کو اچھی طرح گرم کر لیا. گرم کرنے کے لیے آپ نے ایک دفعہ ہائی فلیم پہ رکھنا ہے. جب آئل گرم ہو جائے تو پھر اس کے بعد میڈیم کر دینا ہے. اور اس کے بعد جی یہ ہم نے ڈال دیا چکن کا پیس. میڈیم آنچ پہ رکھیں گے تو چکن جو ہے وہ اندر سے اچھی طرح گل جائے گا. بہت مزے کی خوشبو آ رہی ہے، جو اسپیشلی ہم نے اس میں دھنیا پاؤڈر کا استعمال کیا ہے، اس کی اپنی یہ خوشبو ہے. یہ چیزیں گھر میں بنایا کریں بجائے اس کے کہ بازار سے مہنگی خریدیں. اور پھر دوسری بات یہ نا کہ آپ کو تسلی نہیں ہوتی کہ آئل کون سا استعمال ہوا، مسالے کون سے استعمال ہوئے، چکن کیسا استعمال ہوا. گھر میں جب آپ بنائیں گے تو ہر چیز آپ کے سامنے ہے اور پھر سستی بھی پڑتی ہے. اس لیے کوشش کیا کریں کہ اس طرح کی چیزیں گھر میں بنانا شروع کریں. اور کوئی طرح مشکل بھی نہیں ہے، آپ کے سامنے سب کچھ کیا ہے. اور یہ جو کرمز اوپر آتے ہیں اس کی جو ٹرک ہے وہ بھی آپ کو بتا دیے، وہ بھی کوئی اتنی مشکل نہیں ہے. اب اس کو ہم فرائی کریں گے تقریباً 10 سے 12 منٹ، اور 10 سے 12 منٹ میں انشاءاللہ یہ بالکل زبردست قسم کے تیار ہو جائیں گے. جی تو چکن پیس ہمارے ہو گئے تیار. میں نے چولہا کر دیا بند، اور یہ آپ کے سامنے نکال لیتے ہیں. اور یہ دیکھیں ماشاءاللہ کتنے زبردست کرمز بنے ہیں. مزہ آ گیا جی، مزہ آ گیا، بہت زبردست. جی تو فائنلی جناب ہم اب تیاری کی طرف جا رہے ہیں. تو بن کو تھوڑا تھوڑا میں سیک لوں گا، کیونکہ یہ ہلکا سا ہارڈ ہوتا ہے. تو ہلکا سا آئل کر کے تھوڑا تھوڑا سیک لیں گے، جس سے یہ تھوڑا نرم بھی ہو جائے گا، اور اس کا جو کچا پن ہے سامنے کو بھی ختم ہو جائے گا. جی ایک بند میں نے سیک لیا ہے، اور باقی دو جو ہیں ان کو بھی اسی طرح ہی سیک کے پھر اس کے بعد بناتے ہیں جی ہم اپنا برگر. تو سب سے پہلے جی میں ڈالوں گا اس کے اوپر مایونیز، اور اس کے اوپر جو تھوڑی سی بند گوبھی کاٹ کے رکھی ہے وہ. بائٹ لیتے ہوئے بند گوبھی کا جو کرنچ محسوس ہوتا ہے اس کا ایک اپنا ہی مزہ ہے. کیا خیال ہے آپ لوگوں کا؟ اور اپنے یہ جو خیالات ہیں یہ آپ نے مجھے بتانے ہیں کمنٹ باکس میں. ساتھ ہی رکھ دیا اوپر اپنا ہم نے چکن کا پیس. اس کے اوپر ڈالیں گے ہم کیچپ. دیکھ کے مزہ آ رہا ہے تو سوچے کھانے میں کتنا مزہ آئے گا، اور وہ بھی اپنے گھر کا تیار کیا ہوا زنگر برگر. یہ اس کی گارنشنگ ہو گئی سیلڈ سے. پیاز اس میں آپشنل ہے، آپ کی مرضی آپ ڈالیں، آپ کی مرضی آپ نہ ڈالیں. میں اس میں 2 رنگ پیاز کی رکھنے لگا. اور یہ ہمارا تیار ہو گیا جی زنگر. جی تو جناب زنگر ہو گئے ہمارے تیار. یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ کتنے مزے لگ رہے ہیں، اور یہ انشاءاللہ کھانے میں بھی اتنے ہی مزے کے لگیں گے. آپ ضرور گھر ٹرائی کریں، بہت آسان ہے، کوئی مشکل نہیں ہے، صرف تھوڑا سا ٹائم دینا پڑتا ہے. وہ ٹائم دیں اور اپنے ہاتھ سے بنائی ہوئی چیز کھا کے اس کا مزہ لے کے دیکھیں. تو جاتے جاتے
یہ کہوں گا کہ اگر میری ریسپی آپ کو اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، اس کو لائک کریں، اپنے فیملیز اور دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ ملتے ہیں اگلی ریسپی کے ساتھ بہت جلد انشاءاللہ۔ اللہ حافظ۔